के कोर कमांडर हाउस हमला केस में मुलजिमान की तलबी के समन जारी। पुलिस हुकाम चेयरमैन पीटीआई समेत 5 मुलजिमान की हाजिरी यकीनी बनाए। 21 जून को शाम 7 बजे मुलजिमान को जेआईटी के सामने पेश किया जाए। अहम खबर है, उस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कोर कमांडर हाउस हमला केस में मुलजिमान की तलबी के समन जारी कर दिए गए हैं। पुलिस हुकाम चेयरमैन पीटीआई समेत 5 मुलजिमान की हाजिरी यकीनी बनाए। 21 जून को शाम 7 बजे मुलजिमान को जेआईटी के सामने पेश किया जाएगा। मुलजिमान की तलबी के नोटिस जारी कर दिए गए हैं। आपको बताएं कि कोर कमांडर हमला केस है जिसमें मुलजिमान की तलबी के नोटिस जारी हैं। 21 जून को शाम 7 बजे तक मुलजिमान जेआईटी के सामने पेश हों, समन जारी कर दिया गया है। कोर कमांडर हाउस हमला केस में मुलजिमान की तलबी का समन टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। आपको बताएं कि कोर कमांडर हमला केस, मुलजिमान की तलबी का समन जारी। समन की कॉपी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। मुलजिमान की तलबी के लिए नोटिस जारी कर दिए गए हैं। कोर कमांडर हमला केस में मुलजिमान की तलबी का नोटिस चेयरमैन पीटीआई समेत 5 मुलजिमान की हाजिरी को यकीनी बनाने का हुक्म जारी किया गया है। तफसीलात जानते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद, अपडेट कीजिए इस हवाले से। बिल्कुल, कोर कमांडर हाउस हमला केस में मुलजिमान की तलबी के समन जो है वो जारी किए गए हैं। एसपी सिविल लाइंस और मॉडल टाउन जो है चेयरमैन पीटीआई समेत 5 मुलजिमान की हाजिरी यकीनी बनाए, ये समन का मतन है। मुलजिमान जो है उनमें चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी, हमाद अजहर, हसान खान न्याजी और मुराद सईद को तलब किया गया है। ये समन में जो है तहरीर किया गया है। मुलजिमान को 21 जून को शाम 7 बजे डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ऑफिस में जीआईटी के सामने पेश किए जाने का समन जारी किया है। मुलजिमान थाना सरवर रोड में मुकदमा जो दर्ज है उसके सिलसिले में तफ्तीश के लिए पेश होंगे। ये ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन जो टीम बनाई गई है उसके सरबराह डीआईजी इन्वेस्टिगेशन जो है उनके ऑफिस में इनको शामिल तफ्तीश होने के समन जारी किए गए हैं। जी मुजाहिद, ये बताइए कि इन मुलजिमान में से कौन कौन से मुलजिमान हैं जो अभी तक मफरूर हैं और पुलिस की गिरफ्त में नहीं आ सके? देखिए जी, चेयरमैन पीटीआई के जो हैं उनको इसमें मुलजिम बनाया गया है और वो शामिल तफ्तीश नहीं हुए हैं, तो उनको किया गया। इसी तरह से बुशरा बीबी हैं, वो भी जो है पेश अभी तक नहीं हुई हैं। हमाद अजहर हैं जो इस वक्त गिरफ्तार नहीं हुए हैं, पुलिस की हिरासत में नहीं है, और इसी तरह से मुराद सईद भी हैं, तो इनके नाम के जो है वो समन जारी किए गए हैं। तो अब आज मुजाहिद, आज 21 जून है और आप बता रहे हैं कि 7 बजे तक पेश किया जाना है, तो इस हवाले से बताइएगा कि चेयरमैन पीटीआई क्या आज 7 बजे पेश हो जाएंगे? क्या कहना है इस हवाले से? इस वक्त जब हम इस वक्त जो वक्त है वो 6:17 जो है वो हो चुके हैं, लेकिन 7 बजे का वक्त है, तो ये कबल वक्त होगा बताना कि चेयरमैन पीटीआई या दीगर लोग इस समन जो उनके जारी किए गए हैं शामिल तफ्तीश होने के, उनको वो शामिल तफ्तीश होते हैं या नहीं होते हैं। अलबत्ता आज की तारीख का वक्त मुजाहिद, तैयारियों के हवाले से तो आप बता सकते हैं कि ज़मान पार्क में इस वक्त क्या तैयारियां हैं, क्योंकि सिक्योरिटी चाहिए पीटीआई के चेयरमैन को जाने के लिए, तो इस हवाले से क्या तैयारियां की जा रही हैं? देखिए जी, तैयारियां पुलिस की बिल्कुल की जा सकती हैं और की गई हैं कि जब वो यहाँ पे पेश होंगे तो मुकम्मल तौर पर जो ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सरबराह है और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन हेड क्वार्टर है उसको मुकम्मल तौर पर बंद किया जाएगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम भी किए जाएंगे, और जब वहां से चेयरमैन पीटीआई रवाना होंगे तो वहां पर भी जो है उनको मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी फराहम पुलिस की जानिब से की जाएगी। लेकिन ये कहना कबल वक्त होगा कि चेयरमैन पीटीआई जो है वो इस समन के जो है तलब करने पर शामिल तफ्तीश होते हैं। शामिल तफ्तीश होने के लिए वो डीआईजी इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर के ऑफिस आते भी हैं या नहीं, और बाकी जो लोग हैं वो उनके ऑलरेडी जो है वो उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर सकी है, तो उनका तो आना यहाँ पे मुमकिन नहीं है। अलबत्ता चेयरमैन पीटीआई जो है और उनकी जो अहलिया हैं उनके आने का इम्कान जो है वो जाहिर किया जा सकता है कि वो आ सकते हैं, लेकिन इसके बारे में भी हतवी तौर पर अभी तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता। ना पुलिस को इन्फॉर्म किया गया है कि उनको इतला दी गई हो कि वो वाकई शामिल तफ्तीश होने आ रहे हैं और वो घर से किस वक्त रवाना होंगे। जी शुक्रिया मुजाहिद, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे।
پاکستان کے نامور ایتھلیٹ گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم انجری کا شکار ہو گئے۔ ایشین ایتھلیٹس چیمپئن شپ کے دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں۔ پاکستان فیڈریشن کے صدر اکرم شاہی کہتے ہیں ارشد ندیم کو نیشنل گیمز میں حصہ نہیں لینا چاہیے تھا۔ اس بارے تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز بلال عقیل سے۔ جی بلال، اپڈیٹ کیجئے انجری کے حوالے سے۔ بالکل، گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم جو ہیں وہ انجری کا شکار ہو گئے ہیں۔ اس سے قبل بھی وہ انفٹ رہے تھے اور برطانیہ جا کر جو ہے وہ انہوں نے اپنا ریہیب مکمل کیا تھا اور اس کے بعد دوبارہ سے فٹ ہوئے تھے، لیکن جیسے ہی وہ نیشنل گیمز میں انہوں نے جو ہے وہ حصہ لیا تو اس میں وہ جو ہے وہ فٹ نہیں رہے، اور اس حوالے سے جو صدر ہیں پاکستان ایتھلیٹکس فیڈریشن کے اکرم شاہی، انہوں نے کہا کہ ارشد ندیم جو ہے وہ ایشین ایتھلیٹک چیمپئن شپ کے لیے اب فٹ نہیں ہے اور اس کی جو دوڑ ہے اس سے باہر ہو چکے ہیں۔ ارشد ندیم کو نیشنل گیمز میں حصہ نہیں لینا چاہیے تھا۔ ہم نے کہا تھا کہ یہ وابدہ کی جانب سے حصہ نہ لے، لیکن ہماری بات کو نہیں مانا گیا۔ ارشد ندیم جو ہے وہ ایک میڈل کی خاطر اپنی انجری کرا بیٹھے ہیں، اور اس حوالے سے ارشد ندیم بلال، ارشد ندیم کی انجری کی نوعیت کے حوالے سے بتائے گا اور یہ بھی بتائے گا کہ کیا کوئی چانسز ہیں کہ انجری سے وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ جی، اس سے قبل بھی وہ کونی کے انجری کا شکار ہوئے تھے اور اسی کے لیے وہ برطانیہ جا کر جو ہے وہ غیر ملکی جو فزیو تھے ان کی زیر نگرانی ٹریننگ کر کے آئے تھے، تو اب بھی وہ اسی انجری کا شکار ہوئے ہیں، اور جو کہ ایشین ایتھلیٹکس جو چیمپئن شپ تھی اس دوڑ سے وہ باہر ہو چکے تھے، اور جو یہ اب اولمپئن ارشد ندیم ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر اولمپئنز ہیں ان کی آپ کا بہت شکریہ بلال۔ لاہور سمیت پنجاب کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کی بحالی کا فیصلہ، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پنجاب کابینہ کا خصوصی اجلاس آج رات طلب کر لیا۔ تاریخی عمارتوں کی بحالی سے متعلق اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ڈی جی ورلڈ سٹی اتھارٹی کامران لاشاری بریفنگ دیں گے۔ اہم خبر ہے، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کی بحالی کا فیصلہ، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پنجاب کابینہ کا خصوصی اجلاس آج رات طلب کر لیا۔ تاریخی عمارتوں کی بحالی سے متعلق اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ڈی جی ورلڈ سٹی اتھارٹی کامران لاشاری بریفنگ دیں گے۔ اہم خبر ہے، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کی بحالی کا فیصلہ، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پنجاب کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ تاریخی عمارتوں کی بحالی سے متعلق اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ڈی جی ورلڈ سٹی اتھارٹی کامران لاشاری بریفنگ دیں گے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں لیاقت علی سے۔ لیاقت، بتائیے گا۔ آج بالکل نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی نے پنجاب کی تاریخی اور ثقافتی ورثے کی بحالی کا فیصلہ کیا، اور اس سمیت جو دیگر ایجنڈا ہے اس کو بنیاد بناتے ہوئے آج جو ہے وہ پنجاب کابینہ کا خصوصی اجلاس رات کو اندرون شہر میں طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں تاریخی عمارتوں کی بحالی کے حوالے سے اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ڈی جی ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی کامران لاشاری پنجاب کابینہ کو جو ہے وہ بریفنگ دیں گے۔ تو یوں نگران کیبنٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کو بحال کیا جائے گا، اور اس مقصد کے لیے آج کابینہ کا خصوصی اجلاس جو ہے وہ لاہور میں اندرون شہر بلایا گیا ہے۔ شکریہ لیاقت۔ چیف آرگنائزر نون لیگ مریم نواز سیاسی محاذ پر سرگرم۔ مریم نواز سے سابق اراکین اسمبلی بابر نواز اور شاہد محمود کی ملاقاتیں۔ ایبٹ آباد میں نون لیگ کے ضلعی صدر ملک محبت اوان بھی مریم نواز سے ملیں گے۔ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال اور پارٹی کے حوالے سے مختلف امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ ملاقات کرنے والوں نے مریم نواز کو چیف آرگنائزر کا عہدہ ملنے پر مبارکباد دی ہے۔ اہم ملاقاتیں ہیں، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ چیف آرگنائزر نون لیگ مریم نواز سیاسی محاذ پر سرگرم ہیں۔ مریم نواز سے سابق اراکین اسمبلی بابر نواز اور شاہد محمود کی ملاقاتیں۔ ایبٹ آباد میں نون لیگ کے ضلعی صدر ملک محبت اوان بھی مریم نواز سے ملے۔ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال اور پارٹی کے حوالے سے مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات کرنے والوں نے مریم نواز کو چیف آرگنائزر کا عہدہ ملنے پر مبارکباد دی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اہم ملاقاتوں کے حوالے سے سیاسی سرگرمیاں نون لیگ کی جانب سے تیز کر دی گئی ہیں، اور اب چیف آرگنائزر نے مختلف حلقوں سے تعلق رکھنے والے نون لیگ کے امیدواروں سے ملاقات کی ہے۔ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال اور پارٹی کے امور کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔
गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से वाइस चांसलर फैसलाबाद विमेन यूनिवर्सिटी रोबीना फारूक और साबिक वाइस चांसलर एरिडा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी राय नियाज़ अहमद की मुलाकात हुई है। जामियात में गवर्नर्स की बेहतरी और ज़राअत के शोबे में हाइड्रोपॉनिक्स टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक तबादला ख्याल किया गया है। गवर्नर पंजाब का कहना था कि ख़वातीन का जामियात में अपना मुकाम है, बेहतरी का अमल जारी रहना चाहिए। तफसीलात के लिए बात करते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, मुलाकात का अहवाल बताइए। यासीन से इस हवाले से अपडेट लेंगे। तकनीकी वजूहात पर उनसे राबता मुनक़ता हुआ है। गवर्नर पंजाब से मुलाकातें हैं, उस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। ये मनाज़र भी आप देख सकते हैं कि गवर्नर पंजाब से मुख्तलिफ़ जामियात के वाइस चांसलर्स ने मुलाकातें की हैं। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से वाइस चांसलर फैसलाबाद विमेन यूनिवर्सिटी रुबीना फ़ारूक और साबिक वाइस चांसलर एरिडा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी राय नियाज़ अहमद की मुलाकात हुई है। मोहम्मद यासीन से रब्ता बहाल हुआ है, उनसे जानते हैं। जी यासीन, बताइएगा। जी, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से वाइस चांसलर फैसलाबाद वुमेन यूनिवर्सिटी रुबीना फारूक और साबिक वाइस चांसलर एरिडा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी राय नियाज़ अहमद ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की है। मुलाकात में जामियात में गवर्नेंस की बेहतरी और ज़राअत के शोबे में हाइड्रोपॉनिक्स टेक्नोलॉजी के हवाले से गुफ्तगू हुई। गवर्नर पंजाब ने इस मौके पर कहा कि ख़वातीन की जामियात तरक्की कर रही हैं और अपना मकाम बना रही हैं। गवर्नर ने फैसलाबाद वुमेन यूनिवर्सिटी की जो टाइमल हायर एजुकेशन और एशिया की दर्जा बंदी में नुमाया जगह आने पर उन्होंने मुबारकबाद दी है और गवर्नर ने इस हवाले से वाइस चांसलर और फैकल्टी मेंबरान की काविशों को सराहा भी है। गवर्नर ने कहा कि बेहतरी का अमल जारी रहना चाहिए। मुस्लिम नून की क्या हुकूमत ने हमेशा सेहत और तालीम के शोबे में खुसूसी तवज्जो दी है। हुकूमत ने हालिया बजट में आला तालीम के फरोग की खातिर जो फंड है वो रखे हुए हैं। गवर्नर ने कहा कि ज़री शोबे में जदीद तरीक़ाकार की हौसला अफजाई की जा रही है। जी, आपका बहुत शुक्रिया यासीन। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से लाहौर की तमाम ट्रेडर्स एसोसिएशन के वक्त की मुलाकात मार्केटों में तजावुज़ात, सिक्योरिटी, ट्रैफिक के बहाव और पार्किंग समेत मुख्तलिफ मसाइल से आगाह किया गया। आईजी पंजाब की ताजर बरादरी को मसाइल के हल के लिए मुकम्मल तामुन की यकीन दहानी। तफसीलात जानते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल उसामा, इसकी तफसील कुछ आगे इस तरह से है कि ताजर कम्युनिटी ने आईजी पंजाब को मार्केटों में तजावुज़ात, सिक्योरिटी, ट्रैफिक के बहाव, पार्किंग समेत मुख्तलिफ मसाइल से आगाह किया। आईजी पंजाब की जो ताजर बरादरी को मसाइल के हल के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी कराई गई। इसी तरह से आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ताजर कम्युनिटी को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए पुलिस ज्वाइंट कमेटी तश्कील देने की भी हिदायत की गई। एसपी, सुपरवाइजरी अफसरान और एसएचओ मार्केट का दौरा करें। मुकामी ताजर नुमाइंदों की मशावरत से दरपेश मसाइल के हल को यकीनी बनाया जाए। डॉक्टर उस्मान अनवर की मार्केटों और कारोबारी मराकज के गिर्द जराइम की रोकथाम के तदारुक के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाने, हस्बे जरूरत चौकियां कायम करने की भी हिदायत की गई। डीआईजी ऑपरेशन सीटीओ लाहौर मसाइल के हल के लिए ताजर कम्युनिटी के साथ मुस्तर राब्ता रखे। मामी मशावरत और ताउन से ताजर कम्युनिटी को दरपेश मसाइल का पायदार हल यकीनी बनाया जाए। मार्केटों में कायम तजावुज़ात को एलडीए के ताउन से खत्म कराने के लिए इक़दाम करेंगे। गुंजान मार्केटों, कारोबारी मराकज में ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए वार्डन्स की अज़ाफ़ी पुलिस ऑफिसर्स को प्रमोशनल रैंक लगाने की तकरीब। एसपी कैंट इन्वेस्टिगेशन इरसलान जाहिद ने तरक्की पाने वाले ऑफिसर्स को रैंक लगाए। ऑफिसर्स में इंस्पेक्टर्स, सब इंस्पेक्टर्स और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स शामिल। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, अपडेट कीजिए। तरक्कियों का अमल है वो जारी है। डिस्ट्रिक्ट विंग कैंट रीजन में तैनात अफसरान के अगले उद्यों पर क्या वो तरक्कियाँ दी गई। पुलिस अफसरान को प्रमोशन रैंक लगाने की तकरीब एसपी कैंट इन्वेस्टिगेशन इरसलान जाहिद के दफ्तर में हुई और इरसलान जाहिद ने जो है वो मुतहद अफसरान को रैंक लगाए। तकरीब में तरक्की पाने वाले इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को जो है वो रैंक लगाए गए। एसपी कैंट इन्वेस्टिगेशन ने जो है वो प्रमोट होने वाले अफसरान को मुबारकबाद दी। एसपी कैंट इन्वेस्टिगेशन ने शहरी की बढ़ाई के लिए मजीद जल्दी से रिलीज करने की भी मुतहद अफसरान को हदायत जारी की। इरसलान का कहना है कि बरवक्त तरक्की हर मुलाजिम का बुनियादी हक है। कारकर्दगी में तरक्की से जो है वो बेहतरी आनी चाहिए। एसपी इरसलान ने कहा कि पुलिस अफसरान बेहतरीन साइटों का मुजाहरा करके
شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، شہریوں کو تھانے میں ریلیف دیں اور کچھ چلاکی سے پیش آئیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقی کا مقصد جو ہے وہ شہریوں سے کچھ چلاکی سے پیش آیا جائے اور شہریوں کو تھانے میں آسانی پیدا کی جائے، جو شہری تھانے میں آئے ان سے جو ہے وہ اسی سلوک سے پیش آیا جائے۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ کسی بھی شہری کے ساتھ متحدہ افسران کی اور اہلکار کی جو بدتمیزی ہے وہ ہرگز قبول نہیں کی جائے گی۔ جو بھی جو ہے وہ متحدہ افسران مدثر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ موٹروے پولیس ہیڈ کوارٹرز میں ایڈیشنل آئی جی شاہد جاوید کی زیر صدارت ٹرانسپورٹرز کی میٹنگ۔ ٹرانسپورٹرز نے درپیش مسائل سے متعلق تجاویز پیش کی۔ ایڈیشنل آئی جی کا قابل عمل تجاویز پر اتفاق، عمل درآمد کی یقین دہانی۔ موٹروے پولیس کی جانب سے بلیک لسٹ ڈرائیورز کو کوئی دوسری بس کمپنی ہائر نہیں کر سکے گی۔ اس حوالے سے بھی تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے جو ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ جی مدثر، اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، موٹر وے کلر کار حادثے کے بعد ایڈیشنل آئی جی موٹر وے نے جو ہے وہ ٹرانسپورٹر سے میٹنگ کی ہے۔ موٹر وے پولیس کی جانب سے بلیک لسٹ کیے گئے ڈرائیور کی کوئی دوسری بس کمپنی انہوں نے کہا کہ ہائر نہیں کرے گی۔ ایڈیشنل آئی جی شاہد جاوید نے کہا کہ غفلت لاپرواہی کے مرتکب ڈرائیور کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی۔ ٹرانسپورٹر کے ساتھ موٹر وے پولیس کی کوآرڈینیشن میٹنگ ہر 45 دن بعد جو ہے وہ ہوگی۔ موٹر وے پولیس ہیڈ کوارٹر میں ایڈیشنل آئی جی شاہد جاوید کی زیر صدارت ٹرانسپورٹر کی جو ہے وہ میٹنگ میں جو ہے دیگر افسران جیسے۔ شکریہ مدثر۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے ایگزامینیشن کمیٹی کی سفارش پر 20 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز اور 26 سول ججز کی بطور مجسٹریٹ تقرری کی منظوری دے دی۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں محمد اشفاق سے۔ اشفاق، بتائیے گا۔ اشفاق سے اس حوالے سے اپڈیٹ لیں گے۔ اہم خبر ہے اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ نوٹیفیکیشن کی کاپی بھی آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے ایگزامینیشن کمیٹی کی سفارش پر 20 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز اور 26 سول ججز کی بطور مجسٹریٹ تقرری کی منظوری دے دی۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، اس بارے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کی کاپی بھی آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے ایگزامینیشن کمیٹی کی سفارش پر 20 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز اور 26 سول ججز کی بطور مجسٹریٹ تقرری کی منظوری دے دی ہے۔ سینٹر پوائنٹ گلبرگ سے والٹن روڈ سگنل فری کوریڈور منصوبہ۔ پنجاب حکومت نے گلبرگ سگنل فری کوریڈور کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی منظوری دے دی۔ کوریڈور کا ڈیزائن پرانا ہوگا لیکن تعمیراتی کام 2 اتھارٹیز کریں گی۔ سگنل فری کوریڈور کا ایک حصہ LDA اور دوسرا CBD کو تفویض کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں زین العابدین سے۔ زین، بتائیے گا۔ سینٹر پوائنٹ گلبرگ سے والٹن روڈ تک جو سگنل فری کوریڈور کا منصوبہ ہے، اس میں پنجاب حکومت کی جانب سے جو نئی تبدیلیاں ہیں اس کی منظوری دے دی گئی ہے۔ سگنل فری کوریڈور تو پرانا ہوگا مگر تعمیراتی کام 2 اتھارٹیز کریں گی۔ پنجاب حکومت نے گلبرگ سگنل فری کوریڈور کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی اصولی منظوری دے دی ہے۔ ایک حصہ LDA کو جبکہ دوسرا حصہ CBD کو تفویض کر دیا گیا ہے۔ دونوں اتھارٹیز کو ماسٹر پلان کے مطابق منصوبوں پر تعمیراتی کام کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، جس میں خالد بٹ چوک کے مقام پر جو انڈر پاس ہے اس کی تعمیر کا کام LDA کو سونپ دیا گیا ہے، جبکہ گھوڑا چوک فلائی اوور کا جو منصوبہ ہے یہ والٹن روڈ کی حدود میں آتا ہے، تو اس کا جو ذمہ داری ہے وہ CBD پنجاب کو تفویض کر دی گئی ہے۔ CBD فلائی اوور کے ساتھ ساتھ والٹن روڈ کی مرمت اور بحالی کے منصوبے پر بھی کام کرے گی۔ LDA نے گلبرگ سگنل فری کوریڈور کے دوبارہ پیچیون کی تیاری شروع کر دی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ زین۔